अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट सलीम बिन मोहम्मद रफ़ी और ये है मेरी यूट्यूब चैनल। जो मजमून आज लेके मैं आपके सामने आया हूं, ये इस वक्त पूरी दुनिया में घर घर का प्रॉब्लम है, और वो है कि इंटरनेट जो इस वक्त हमारे बच्चों को ये छोटी छोटी जो डिवाइसेस तकरीबन जो हर घर में पड़े हुए अनपढ़ जो हमारे घर में सफाई करने वाली आती है, उससे लेकर हर स्कूल में, कॉलेज में, हर उम्र के बच्चे, एडल्ट्स में, हर एक के पास है। और इस इजी एक्सेस की वजह से आपको एक चीज़ जिसको पोर्नोग्राफी कहते हैं और जिससे वो ब्लू मूवीज़ भी कहते हैं, जिसमें वो एक औरत को इंतहाई डिग्रेडेड वो एक ऑब्जेक्ट के तौर पर उसको वो इस्तेमाल किया गया है, तो हम परेशान हो जाते हैं कि ये हमारे घरों की चारदीवारी के अंदर भी बगैर इजाज़त के, बगैर किसी ख़तरे के वो दाखिल हो चुकी है, हर क्लासरूम में, हर घर में, हर प्राइवेट में। और कोई ऐसा सिस्टम है ही नहीं कि वालिदैन या मुआशरा इसको कंट्रोल कर सके। जो चीज़ मुझे बेहद परेशान करती है और आपको भी करती होगी कि आखिर कौन है जो इतना पैसे लगाकर ये इस किस्म की ये मूवीज़ या इस किस्म की पोर्नोग्राफिक मटेरियल बनाता है, और वो कौन इसके एक्टर्स हैं, चाहे वो बच्चे हैं, चाहे वो जवान हैं और बच्चियाँ हैं, बच्चे हैं और यंग लोग हैं या बूढ़े लोग हैं। वो कौन हैं जो इस बिजनेस में जो पैसा अंधाधुंध पैसा लगा रहे हैं इस शैतानी अमल के लिए, जो कि अगर देखा तो वो फ्री है इंटरनेट पे, उसके लिए आपको पैसे नहीं देने पड़ते, आप उसको दें। और कौन ऐसा सरफिरा इंसान है या शैतान है जो कि इसके ऊपर पैसे लगा रहा है, और वो चाहता क्या है, वो मुआशरे को क्यों और कैसे वो तबाह करना चाहता है। वो एक कंडीशनिंग इसका इफेक्ट है, और इसके अंदर जो बुनियादी जो एक इज्जत का एक इंतहाई मुकद्दस रिश्ता, जिसमें माँ भी शामिल है, बहन भी शामिल है, बीवी भी शामिल है, बच्चियाँ भी शामिल हैं, औलाद भी शामिल है, और किस तरह उसको ये तबाह कर रही है। और ये वो शैतानी फोर्स है जो इसको कर रही है, और हम इसको इस वक्त इतना सीरियस नहीं ले रहे कि ये इसका काज ढूंढें। जब तक आप बीमारी का काज नहीं ढूंढेंगे तो आप उसका इलाज कैसे कर सकते हैं, आप उससे बच कैसे सकते हैं। तो इसके बावजूद कि ये गुज़श्ता 50 साल से हम इसको देख रहे हैं कि ये घुन की तरह ये मुआशरे को खाया जा रहा है, और इसने जो एक सोशल स्ट्रक्चर था जिसमें शादी और जिसके अंदर एक इज्जत का एक फैमिली स्ट्रक्चर जो था वो बनता था, और वो जिसे माँ बाप, पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स, ग्रैंड चिल्ड्रन, और वो जो था उसको ये किस तरीके से ये आहिस्ता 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 तबाह करके एक जिस तरह एक डेड ये ऑब्जेक्ट होता है, ये उस तरफ बगैर किसी इमोशन के, बगैर किसी इज्जत और रिस्पेक्ट के, बगैर किसी जिम्मेदारी के ये इस तरफ ले जा रहा है। पोर्नोग्राफी जदीद दौर की एक बहुत बड़ी लानत है। ये लानत एक नशे की तरह हमारी नस्लों और हमारे मुस्तकबिल को खाए जा रही है। इससे जुड़े बहुत से सवालात हैं। क्या पोर्नोग्राफी खुफिया ताकतों का हथियार है? आखिर क्या वजह है कि अरबों डॉलर्स कमाने के बावजूद गंदी फिल्में आपको इंटरनेट पर देखने के लिए मुफ्त दी जाती हैं? अगर सारी दुनिया मुफ्त में ये गंद देख रही है तो फिर अरबों डॉलर कहां से जनरेट करते हैं ये नंगी फिल्में बनाने वाले? अपने पास से खर्चा करके बनाई जाने वाली पॉर्न फिल्में आखिर आपको मुफ्त क्यों दिखाई जाती हैं? दुनिया भर में पॉर्न फिल्मों की वेबसाइट्स की तादाद 2 करोड़ तक के लगभग हो चुकी है। ये वेबसाइट्स कौन सी शैतानी ताकतें बनाती हैं? इंटरनेट का 37% हिस्सा पॉर्न कंटेंट से भरा पड़ा है।
इतनी भारी तादाद में गंदी फिल्में कौन सी खुफिया कुव्वतें तैयार करवा रही हैं, और सबसे बढ़कर इतने पैमाने पर, इतने बड़े स्केल पे नंगी फिल्में और गंदा मवाद बनाने, फैलाने और आप तक पहुंचाने का मकसद क्या है, और इसके पीछे कौन सी खुफिया शैतानी ताकतें हैं, ये सब कुछ हम आपको बताएंगे आज की इस वीडियो में। तो इसका इंतहाई खतरनाक जो अंजाम है वो बहुत दूर नहीं है जब तक कि इसका हम कुछ करेंगे। तो इसकी थोड़ी सी मैं अगर आपको जो हिस्ट्री मैं जानता हूँ वो ये है कि इसको किस तरह से इतना लाया गया, यानी ये नंग दड़ंग या ये जो पोर्नोग्राफिक में जो सारे कपड़े उतारे गए और फिर उसको इंतहाई जो कहा जाए कि बगैर किसी इमोशन के एक मशीनी जो एक्शन जो है और वो एबनॉर्मल है, वो यानी वो नेचुरल वो है ही नहीं, और उसकी किस तरह उसको प्रमोट किया जा रहा है, किस तरह उस पर पैसा खर्च किया जा रहा है, किस तरह इससे घर घर पे पहुंचाया जा रहा है, किस तरह से इससे सोसाइटी वालिदैन और मुल्क परेशान है और कुछ कर नहीं पा रहे। आप देखें कि जब आज से 100 साल 200 साल पहले चले तो एक यूरोपियन वुमन को देखें कि वो उसका लिबास कैसे था, वो पूरा गले, बल्कि अगर उसकी गर्दन से भी ऊपर सर पे जाएं तो उसके सर के ऊपर एक टोपी होती थी कपड़े की, और उसके ऊपर जो गर्दन थी, गर्दन के ऊपर भी उसके जो कॉलर था वो साइडों के ऊपर वो बकायदा बंधा होता था, जैसे उसके तस्मे हों, ताकि वो गर्दन भी जो है वो एक्सपोज ना हो। फिर उसके बाजुओं तक, यानी वो उसके सिर्फ हाथ भी जो थे वो भी कभी बेयर नहीं होते थे, उसके ऊपर भी सफ़ेद कपड़े के या काले कपड़े के दस्ताने होते थे, ग्लव्स होते थे, और वो जो घघरा नुमा पाँव तक जो था, टखनों तक उसका लिबास इतना लंबा होता था। और आप देखें कि इस यूरोप की औरत को किसने सिस्टमेटिकली उसके पहले ग्लव्स उतरवाए, सर का हैट उतरवाया, गर्दन के वो जो कॉलर था इतना लंबा उसको उतरवाया, फिर किस तरीके से उसने जो स्लीव्स थी उसकी छोटी छोटी करके तो उसकी स्लीवलेस उसकी पूरी जो कंधे तक उसका जिस्म दिखाया, फिर वहाँ तक इक्तफा नहीं किया, फिर फ्रंट पे लाके उसके जो मोस्ट प्रोवोकेटिव पार्ट्स जो मेमोरी ग्लैंड्स हैं वो उनको एक्सपोज करके प्रोवोक किया, तो उसको क्लीवेज तक दिखाया, और वो दिखाने के लिए उन्होंने स्पेशल क्लब्स बनाई जिसको प्ले बॉय क्लब्स कहते हैं, ताकि वहाँ लोग जाकर शराब पी सकें, जुआ खेल सकें, और उसके साथ साथ बैठे हुए अपने जो उनको पसंद है उस तरह के वो खाने और डिशें ऑर्डर कर सकें। यानी पीछे देखें कि उस पर पैसा किसने लगाया, और आप देखेंगे कि जितनी प्ले बॉय क्लब्स थी या जितने ये फैशन के नाम पर जिन्होंने ये कपड़े उतरवाए वो सब जूइश थी, यहूदी जो थे वो इसके मालिक थे। अगर आप मॉडलिंग एजेंसीज देखें कि जिन्होंने इस बहाने से कि हम आपकी बच्चियों को चलना फिरना सिखाएंगे, लिबास पहनना सिखाएंगे, उनको मॉडर्न तरीके से हम उनको यानी एक किस्म की मुआशरे की इस्लाह के लिए उन्होंने लेकर उनको उरियानी की तरफ लेके आए। यानी एक एक क्रिश्चियन घर जो था उसके अंदर वो उरियानी लेकर गए ये यहूदी। अब आ गया उनकी फैशन इंडस्ट्री, जिसमें ले लें पियरा कॉर्डन को ले लें, क्रिस्टीन डायर्स को ले लें, आप शनल जो उनके परफ्यूम्स को ले लें, आप उनके फर कोट्स को ले लें, ये जितनी आपको नज़र आएगा बिजनेसेस जिसमें औरत को ग्लैमराइज किया गया है, उसके कपड़े उतारे गए हैं, और उसको ये, और यहाँ तक कि इवन ये मिस यूनिवर्स का जो कंपटीशन है, मिस टीन कनाडा का जो कंपटीशन है, मिस टीन जो डिफरेंट स्टेट्स में जो कंपटीशंस हैं, क्योंकि वहाँ भी वो उनको कपड़े उतरवा कर ही उनका के भी वो देखें कि उनका बेहतरीन बॉडी है, बेहतरीन जिस्म है, कि उनको वो इंसेंटिव दे के उनको ये करके ये किसने कराया। आपको वहाँ भी यहूदी मिलेंगे कि उसके स्पॉन्सर्स भी
مینلی یوز ہوں گے. تو آپ کے فر بزنس میں بھی یہ ہے. پھر آپ لپسٹک میں آ جائیں اور ریولون اور اس طرف آئیں کہ جو عورت کو میک اپ اور گلیمرائز کرتا ہے, یا آرٹیفیشل جیولری میں آ جائیں تو اس میں بھی آپ کو یہی ملے گا. سارا کاونٹری جس نے یہ آرٹیفیشل جیولری جو یہ مس ٹین کے اور جو مس یونیورس کے کمپٹیشن پہ وہ پہنتی ہیں, جو تاج پہنتی ہیں, یہ سارے کے سارا جو بزنس ہے از اونڈ بائی جوز. تو یہ ایک بڑے پلانڈ اور سسٹمیٹک طریقے سے انہوں نے 2 سال میں یہ ایک ایک گھر کے اندر یہ اریانی, ایک ایک گھر کے اندر یہ انہوں نے یہ فحاشی, اور کے گھر کے اندر انہوں نے پھر یہ پورنوگرافی یہ کی ہے. تو آج تک شاید کسی بھی پاکستانی نے اس پہ نہیں سوچا کہ یہ خفیہ طاقتیں انسانی روحوں کو غلام بنانے کے لیے سیکس اور جنسی فلموں کا استعمال کر رہی ہیں. اس کام کے پیچھے ایک تنظیم ہے جس کی بنیاد قبالہ جادو پر رکھی گئی تھی, اور جس چینل پر اس کا نام لیا جائے اس چینل کو سیکنڈز میں اڑا دیا جاتا ہے. لہٰذا ہم اشارے میں آپ کو بتا دیتے ہیں کہ آزاد مستریوں کا ایک عالمی گروہ عالمی سطح پر پیگن سیکس کلٹ قائم کرنے کے لیے ایک بہت لمبے عرصے سے کام کر رہا ہے. یہ شیطان کی پرستش کرنے والے کچھ انسان نما شیطان ہیں اور پوری دنیا کے ہر مذہب کو نشانہ بناتے ہیں. اس گروہ نے پوری دنیا میں شیطان پرستی کو عام کرنے کے لیے پیگن سیکس کلٹ بنانے کا فیصلہ کیا, اور پیگن سیکس کلٹ کے بارے میں انہوں نے پروپیگنڈا یہ کیا کہ یہ ایک گروہ ہے جو سیکس کے ذریعے لوگوں کی روحانی تربیت کرتا ہے. ابتدائی سطح پر کیے جانے والے تجربات میں شیطان پرستوں کا یہ گروہ اس نتیجے پر پہنچا کہ دماغ کے کچھ حصے ایسے ہوتے ہیں جو مذہب کے متعلق جذبات, عزت, غیرت, حیا, اخلاقیات اور ایمان کے متعلق جذبات کو کنٹرول کرتے ہیں. اور تب تک دنیا میں شیطان پرستی یعنی پیگن سیکس کلٹ کو عام نہیں کیا جا سکتا جب تک انسانی دماغ کے یہ حصے شیطانوں کے خلاف مزاحمت کرتے رہیں گے. لہٰذا انسانی دماغوں سے ایمان کے جذبات کا خاتمہ کر کے لوگوں کو اپنی مرضی کی سوچ پر لانے کے لیے ایک بہت بڑے منصوبے کا آغاز کیا گیا. پورن انڈسٹری میں کام کرنے والے ایکٹرز خود اس بات کا اعتراف کر چکے ہیں کہ بنیادی طور پر ننگی فلمیں بنا کر دنیا کو دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ دنیا سے تمام مذاہب کا خاتمہ کر دیا جائے. یہ جو شیطانی جو ایک طبقہ ہے, اب ظاہر ہے کہ ان کے ساتھ وہ صرف یہودیوں تک یہ نہیں رہ گیا, بہت سارے اور جو مذاہب کے لوگ ہیں وہ بھی جو شیطان ہیں, یہ ان کا شیطانی ایجنڈا ہے, یہ ڈیولز ایجنڈا ہے. اس ڈیولز ایجنڈے کو انہوں نے شامل ہو گئے, اور شامل ہو کے انہوں نے یہ کس طریقے سے معاشرے کو اس جگہ لے آئے. تو کیا یہ اس وقت پوری دنیا کے علماء کو, ان لوگوں کو جو سول سوسائٹیز کے اندر یہ اس قسم کے جو وہ یہ گناہ جو کہ گھر گھر بغیر اجازت کے, بغیر کسی روشن دان کے, بغیر کسی کھڑکی کے, ایک انٹرنیٹ کے لیے, وائی فائی کے لیے آپ کے بیڈ رومز تک میں انٹر ہو رہا ہے, اور بہت سارے گھروں کو یہ ڈسٹروائے کر رہا ہے, بچوں کو ڈسٹروائے کر رہا ہے, ان کو نشے کی طرف لے جا رہا ہے, ان کو خودکشی کی طرف لے جا رہا ہے. وہ جتنے وہ بڑے بڑے جو کرائمز ہیں ان کی طرف یہ لے کے جا رہا ہے. یعنی وہ انسانی رشتے کی جو عزت قدر, جو ماں جس میں بہن یا بیوی, اس کو وہ بنیادی اس کے ہلا کے رکھ دی ہیں اس نے. تو آپ دیکھیں کہ یہ حملہ آپ پر کب ہوا, اور یہ سوچیں کہ یہ کرسچینز پہ کیوں ہوا. آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایز اے پیغمبر آئے تو سب سے زیادہ جن کو تکلیف ہوئی وہ یہودیوں کو ہوئی تھی کہ حضرت موسیٰ ہمارے پاس آئے ہیں, حضرت داؤد علیہ السلام آئے ہیں, یہ تو پیغمبری تو صرف ہم پر ہے, ہم چوزن لوگ ہیں, تو یہ کہاں سے آ گئے. تو اس وقت سے جس طریقے سے انہوں نے ان کے اوپر ظلم کیا, اور جس طرح سے وہ کروسیفیکیشن تک آئے, اور وہ آج تک وہ اس کو نہیں بھولے کہ ان کو یورپ نے پھر ان کو کس طریقے سے
آج تک وہ نفرت جو ہے وہ جاری ہے. آج تک آپ اینٹائی سیمیٹزم کے آپ باتیں سنتے ہیں، اور یہ کبھی سوچتے ہیں کہ پوری دنیا میں یہ یہود کا جو ہے یہ ایک گالی کے طور پر یا ایک برائی کے طور پر یہ لفظ جو ہے ساری قومیں ان سے خائف کیوں ہیں؟ وہ بھی تو انسان ہیں، اور کیوں وہ ان سے ڈرتے ہیں؟ کیا پیسے ہیں ان کے پاس بہت اس لیے ڈرتے ہیں؟ بالکل نہیں. کیا علم ہے ان کے پاس بہت اس لیے ڈرتے ہیں؟ بالکل نہیں. میرا خیال ہے کہ اب آپ بھی سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ اس طرح کی جو حملے ہیں، اس طرح کی جو انٹریگ ہے، اس طرح سے جو بغیر اجازت کے آپ کے وہ گھر میں گھس کر آپ کو مارتے ہیں، اور کس طرح گریجولی سلو پوائزننگ کی طرح آپ کا کلچر ہی تباہ کر دیتے ہیں. آپ کا جو سوشل سٹرکچر ہے جس میں آپ کا وہ شادی، بچے، ماں باپ، جو عزت، اس کو ہی تباہ و برباد کرتے ہیں. تو مجھ سے بتاؤ کہ یہ وہ ایک نیوکلیئر جو ایکسپلوژن ہے اس سے بھی یہ زیادہ خطرناک ہے، کیونکہ وہ تو کوئی ایک شہر کو تباہ کر دے گی، وہ ہو سکتا ہے ایک ملک کو سبمیشن میں لے آئے. یہاں تو وہ پورے کا پورا معاشرہ جو ہے اس کو وہ زیر کر لیں گے. اب وہ کون کر رہا ہے؟ وہ یہ شیطانی گروپ، اور اس کے تحت یہ اب بڑا پاورفل ایک ٹول ہاتھ سے چڑھ گیا جس کو ہم انٹرنیٹ کہتے ہیں. میں اس انٹروڈکشن کے ساتھ اور ساتھ جو یہ چھوٹا سا انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو چلا کے جو آپ کو سنوا رہا ہوں، آپ کی آنکھیں کھلیں گی، تمام والدین کی، بچوں کی، بڑوں کی، کہ خدا کے واسطے اس کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں اور اپنی اپنی لیول کے اوپر اس کو بین کریں، اس کو بلاک کریں، اس کے لیے اگینسٹ مل کر فائٹ کریں، اور ان کو سمجھائیں. یہ جو شیطانی ٹولہ ہے، آپ کو اس کے خلاف اٹھنا پڑے گا، اور کافی پاورفلی. ایک لوہے کو لوہا ہی کاٹ سکتا ہے، تلوار ہی سے لڑنا پڑتا ہے. آپ کو ان ڈیوائسز سے، اس ٹیکنالوجی سے، اس ڈیجیٹل جو اس وقت ریولوشن ہے، اس سے ہی اس کو فائٹ کرنا پڑے گا. آپ الٹرنیٹیو سے بھی فائٹ کر سکتے ہیں، اور آپ اس کو بالکل ایلیمینیٹ کر کے، بین کر کے، بالکل اس کا کلا کما کر کے، جس طرح آپ نے انفیکشس ڈیزیزز کا کیا ہے، ملیریا کا کیا ہے، وائرسز کا کیا ہے، اسی طرح سے آپ کو اس بیماری کا علاج بڑی وار فوٹنگ پہ کرنا پڑے گا. ورنہ میں اس شعر کے ساتھ کہ دوڑو زمانہ چال قیامت کی چل گیا، یہاں زمانہ نہیں ہے، یہ شیطان جو ہے وہ قیامت کی چال چل گیا ہے، اور تمہارے گھر کے اندر گھس چکا ہے، تمہارے بچوں تک پہنچ چکا ہے. اب آپ کے کیا رہ گیا؟ اور اس کے ساتھ میں آپ سے اجازت لیتا ہوں کہ یہ ہمیں جگائے گا اور ہم اس کے لیے کچھ کریں گے.